Hello, my name is Amir and you're most welcome in my channel Huda AG TF. Always get trusted formula में मैं आपके सामने आया हूँ फिर से एक नई वीडियो के साथ. So please keep and watch. बहुत मसरूफ रहते थे, हवाओं पर हुकूमत थी, तकब्बुर था कि ताकत थी, बला की बादशाही थी, कोई बेफिक्र बैठा था, किसी के हाथ हुकूमत थी, सभी मसरूफ थे ऐसे कि एक हस्ती भुला बैठे, बहुत परवाज कर बैठे, खुदा नाराज कर बैठे. अब उसने मुंह जो फेरा है, फकत वहशत का डेरा है कि दुनिया. जब आपका कोई प्यारा जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहा होता है तो उसको आखिरी अलविदा कहने का मौका मिलना ही आपके लिए सब कुछ होता है. लेकिन कोरोना वायरस इटली के शहरियों को इस अहम मौके से भी महरूम कर रहा है. ये वायरस के बाइस हलाक होने वालों को रिवायती तदफीन से महरूम कर रहा है और लवाहिकीन के गम में इजाफा कर रहा है. इटली के शहर मिलान में तदफीन की सहूलियात फराहम करने वाले इदारे से मुंसलिक कैरिटो कहते हैं कि इस वबा की वजह से लोग 2 मरतबा मरते हैं. पहले ये वबा आपको मरने से कबल ही अपने प्यारों से दूर करके तन्हा कर देती है और फिर ये वबा आपको अपने प्यारों को रुखसत करने की भी इजाज़त नहीं देती. लोग इस सूरत हाल को कबूल नहीं कर पा रहे हैं. कोरोना वायरस में मुब्तला अक्सर मरीज़ अपने रिश्तेदारों और दोस्तों से दूर तन्हाई में हलाक हो रहे हैं. वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हस्पतालों में मरीज़ों से मुलाकात पर पाबंदी है. इटली के इलाके करीमोना में तदफीन का काम करने वाले कहते हैं कि बहुत से लवाहिकीन पूछते हैं क्या वो मैयत का आखिरी दीदार कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि इसकी इजाज़त ही नहीं है. कैरिटो बताते हैं कि हम उन रिश्तेदारों और दोस्त अहबाब का फ़र्ज़ भी निभा रहे हैं. हम मरने वाले के लवाहिकीन को ताबूत की तस्वीर भेज देते हैं. इसके बाद हम हस्पताल से मैयत को लेकर या तो दफना देते हैं या जला देते हैं. लवाहिकीन के पास हम पर एतमाद करने के अलावा कोई चारा नहीं. मरने वाले के गालों पर आखिरी मर्तबा हाथ फेरना, उसका हाथ अपने हाथ में लेना और उन्हें एक बाइज्जत हालत में देखना, ऐसा मौका ना मिलना बहुत तकलीफ़दह होता है. इटली में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए एक इमरजेंसी कानून के ज़रिए रिवायती तदफीन पर पाबंदी आयद कर दी गई है. अपने प्यारों की आखिरी रसूमात में शिरकत न करने वाले ख़ानदान किस कर्ब से गुज़र रहे हैं. BBC न्यूज़ वाशिंगटन DC के मुताबिक कोरोना वायरस से अमेरिका में हलाकतों की तादाद में रोज़ाना इजाफा हो रहा है. लेकिन जो ख़ानदान अपने किसी प्यारे को खो देने के सदमे से दो चार हैं, उन्हें यह अज़ियत भी बर्दाश्त करनी पड़ रही है कि वह इस वबा से मरने वालों की आखिरी रसूमात भी अदा नहीं कर सकते. इमाम जमाल का कहना है इन दिनों अगर किसी के बारे में इल्म है कि उसकी मौत कोविड-19 से हुई है तो मुनासिब अशिया मुयस्सर न होने की सूरत में उसको गुस्ल न दिया जाए, और अगर ऐसी चीज़ें दस्तयाब हैं जिनसे आप वायरस से महफूज रह सके तब भी मैयत को इस तरह गुस्ल दिया जाए कि उसे कम से कम छोने की ज़रूरत पड़े. उन्होंने मज़ीद कहा अगर वबा लगने का ख़दशा हो तो मैयत को ऐसे दफन किया जाए कि उसे कम से कम छोना पड़े और घर वाले घर पर ही नमाज जनाजा अदा करे. दीगर मज़ाहिब के लोगों में भी सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ नहीं. तदफीन के 2 मरहले होते हैं. पहले मरहले में जनाजा यादगारी तकरीब होती है जहाँ पर रिश्तेदार और दोस्त जमा होकर मरने वाले को याद करते हैं, और दूसरे मरहले में मैयत को दफन किया जाता है या फिर आग लगाई जाती है. एक माहिर के मुताबिक औसतन एक जनाजे पर 1000 से $7000 खर्च होते हैं, जिसका इन्हिसार ताबूत की कीमत, कब्र खोदने और ज़मीन की कीमत पर भी होता है. अमेरिका में 55% अफराद मैयत को जलाने पर यकीन रखते हैं, जबकि 39% अफराद तदफीन को तरजीह देते हैं. अखराजात के अलावा लोगों के जहनों में दफन करने के माहौलियाती असरात और कमज़ोर पड़ते मजहबी अकायद और रिवायात की वजह से मैयत को जलाने का रिवाज ज़्यादा हो गया है. जो ख़ानदान अपने किसी प्यारे को खो देने के सदमे से दो चार हैं, उन्हें यह अजियत भी बर्दाश्त करनी पड़ रही है कि वह इस वबा से मरने वालों की आखिरी रसूमात भी अदा नहीं कर सकते।
واشنگٹن میں تجہیز و تدفین کے ادارے میت کو سیدھے قبرستان لے جاتے ہیں جہاں قبر پہلے سے تیار کر لی جاتی ہے۔ قبرستان کے عمال کے علاوہ کوئی گھر والا موجود نہیں ہوتا، اور گھر والے تدفین کے بعد قبر پر آ سکتے ہیں، لیکن وہاں بھی لوگوں کو جمع ہونے کی اجازت نہیں۔ کوئی جنازہ نہیں ہوتا اور روایتی رسومات ادا نہیں کی جاتی۔ کچھ لوگ اپنے رشتہ داروں کی میتوں کو سرد خانوں میں رکھوا رہے ہیں تاکہ جب حالات بہتر ہو تو روایتی طریقہ سے اس کی تدفین کی جا سکے، اور ایسا اس صورت میں ممکن ہے کہ اگر مرنے والے کی موت کی وجہ کچھ اور ہو۔ تدفین کا بندوبست کرنے والے ایک ادارے کے صدر کا کہنا ہے، اگر کوئی خاندان میت کو لمبے عرصے کے لیے سرد خانے میں رکھواتی ہے تو انہیں یہ کہا جاتا ہے کہ میت کو خنوط کروا لیں۔ اس طریقہ کار میں جسم کے تمام مائع مادوں کو خشک کر کے ایسی ادویات لگا دی جاتی ہے جو جسم کو گلنے نہیں دیتے۔ اس پر مزید $300 سے $1000 خرچ آتا ہے۔ امام جمال کا کہنا ہے، مسلمانوں کے لیے مقدس رمضان کا مہینہ اپریل سے شروع ہو رہا ہے۔ اس مہینے میں مسلمان ہر رات مسجد میں جمع ہو کر عبادت کرتے ہیں۔ اس مرتبہ کوئی مسجد نہیں جا سکے گا اور گھروں پر ہی رہنا پڑے گا۔ انہوں نے کہا، سب کو گھر میں رہ کر نماز ادا کرنا ہوگی اور بہت سے لوگوں کو ایسا کرنے میں مشکل ہو سکتی ہے، تو بحیثیت کمیونٹی ہمیں اپنے آپ کو صورتحال کے مطابق تیار کرنا ہوگا۔ کورونا وائرس کا مریض اگر انتقال کر جائے تو احترام کے ساتھ غسل، جنازہ و کفن دفن کیا جائے۔ آل انڈیا ملی کونسل کے قومی نائب صدر مولانا انیس الرحمن قاسمی، چیئرمین ابوالکلام ریسرچ فاؤنڈیشن نے اپنے ایک اخباری بیان میں کہا کہ کورونا وائرس کے مریض سے وائرس دوسروں تک پھیلتا ہے، جس سے بچاؤ ضروری ہے۔ اسی طرح مرنے کے بعد بھی وائرس اگرچہ میت میں محدود وقت تک باقی رہتا ہے، مگر جس طرح مریض کے ساتھ ہمدردی کی جاتی ہے اور اس کا علاج کیا جاتا ہے، اسی طرح اس کے مرنے کے بعد اس میت کے ساتھ اکرام و احترام کا برتاؤ کیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی بیماری اور وبائی امراض سے وفات پانے والوں کو آخرت میں شہید کا درجہ ملنے کی خوشخبری دی ہے۔ لہٰذا میت کو احتیاط کے ساتھ دستانے، ماسک پہن کر غسل بھی دیا جائے گا اور کفن دے کر جنازہ کی نماز بھی ادا کی جائے گی، اور اسے مسلمانوں کے قبرستان میں عام مردوں کی طرح دفن کیا جائے گا۔ یہ فرض کفایہ ہے اور ایمان کی علامت ہے، اس لیے اگر کوئی شخص ایسے مردوں کو قبرستان میں دفن کرنے میں مزاحم ہوتا ہے تو وہ غیر شرعی اور انسانیت کے خلاف کام کرتا ہے۔ یہ بھی ذہن میں رہے کہ عالمی ادارہ صحت ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے 24 مارچ کے اپنے اعلامیہ میں یہ کہا ہے کہ کورونا وائرس سے وفات پانے والے کی میت اچھوت نہیں ہے، اور ابھی تک میت کو چھونے والے افراد کو یہ وائرس لگنے کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ میت کو غسل اور کفن دیا جا سکتا ہے اور میت کو عزت کے ساتھ دفنایا جا سکتا ہے، اس لیے احتیاطی تدابیر کے ساتھ غسل، کفن، جنازہ اور دفن کرنے سے نہیں رکنا چاہیے اور نہ کسی کو روکنا چاہیے۔ اور اس وقت حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے خصوصاً ہندوستانی مسلمانوں سے میری گزارش ہے کہ حکومت کے ماتحت میں رہ کر وائرس کی وبا سے خود کو محفوظ رکھتے ہوئے مذہب کی حفاظت اور شریعت کی اتباع جس قدر ممکن ہو ضرور کرے۔